वो सूरज चमकता है, ना वो सूरज चमकता है। एक सच्चा दीवाना क्या कहता है, एक एक शेर सुनते जाएं और मचलते जाएं, ऐसा ऐसा शेर आएगा सुनने के बाद आप कभी खामोश नहीं बैठेंगे। ना वो सूरज चमकता है, ना वो सूरज चमकता है, ना ये चंदा चमकता है। शेर सुनाए, सुना दो शेर। ठीक है ठीक है, मैं कोशिश करता हूँ, सुनिएगा शेर। और आज भाई काफी मेहनत कर रहे हैं आप, इंशाल्लाह आपकी मेहनत रंग लाएगी। कर चुके हैं? अच्छा, अरे माशाल्लाह क्या बात है, 14 साल। अरे जिंदाबाद जिंदाबाद, इंशाल्लाह चौथा साल है और ये अब चौथा साल है, ये चौथा रंग देखो। मैं ये इंशाल्लाह आपके दरमियान कुछ देर में आने वाले हैं, मैं चंद से सुनाता हूँ और आपकी जगह लूंगा, उसके बाद ताज भाई से इंशाल्लाह आप सुनेंगे। मतलब सुनिए कुछ शेर, सुन लीजिए आप, सुनिएगा, सुन लीजिए कुछ शेर। सामने जो लोग हैं आपका ज्यादा हक बनता है, ज्यादा हक बनता है आपका बोलने का, सामने बैठे हुए। नवो सूरज चमकता है, नवो सूरज चमकता है, नवो सूरज चमकता है। सूरज दूर में है कि चांद है? चांद नहीं, सूरज दूर है कि चांद? ना वो सूरज चमकता है, ना ये चंदा दीवाना कह रहा है चमकता है, ना वो सूरज चमकता है, ना वो सूरज चमकता है। अरे निगाहे इश्क में बस गुंबदे खजरा चमकता है। जिंदाबाद, नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैजाने औलिया इकराम। सूरज चमकता है, ना सूरज चमकता है, ना ये चलता चमकता है। अरे निगाहे इश्क में बस गुंबदे खजरा चमकता है, निगाहे इश्क में बस गुंबदे। शेर सुनाता हूँ, निगाह इश्क में बस गुंबदे खजरा चमकता है। शेर सुनते जाइए, इंशाल्लाह मचलते जाएंगे। उलमाए कराम मतलब के बाद अब शेर सुनिएगा। ये सूरज चांद तारे देख के शर्मा गए सारे, निगाह इश्क में बस गुंबदे खजरा चमकता है। शेर, ये सूरज चांद तारे देख के शर्मा गए सारे, ये सूरज चांद तारे दे, ये सूरज चांद तारे दे, ये सूरज चांद तारे दे, देख के शर्मा गए सारे, ये सूरज चांद तारे देख के शर्मा गए सारे। अरे कुछ है सा मोना के लाल का चेहरा चमकता,
जवाब जिंदाबाद, नारे तकबीर, नारे रिसालत, अजमत मुस्तफा, मकाम मुस्तफा, पैदाने गौसे आदम, हुजूर मुजाहिद ए मिल्लत, सरजमीन अरब बस्ती, ऐसा आमना के चांद का चेहरा चमकता है। एक शेर को जाने जा रहा हूँ, इस शेर पे अगर आप खामोश बैठ गए इस वक्त तो आप हमेशा के लिए खामोश हो जाइएगा। शेर पहुंचाता हूँ, मुझे कोई तकलीफ नहीं होगी, मैं शेर पहुंचाता हूँ, शेर समझ सुन लीजिए, इंशाल्लाह आप दुआओं से नवाजेंगे। ये तो मैंने ऐसे ही कह दिया, मगर आप दुआ देंगे। उलमाए कराम बैठे हुए हैं, बहुत सच्ची बात। ताज भाई एक बार कह दीजिए मोहब्बत के साथ या रसूल अल्लाह, एक बार और कहें या रसूल अल्लाह। चेहरा चमकता है, चेहरा चमकता है, ये पढ़े कर आलम इस्लाम के मुफ्ती सभी बोले, ये पढ़े कर आलम इस्लाम के मुफ्ती सभी बोले, ये पढ़े कर आलम इस्लाम के, ये पढ़े कर आलम इस्लाम के मुफ्ती सभी बोले, ये पढ़ कर आलम इस्लाम के मुफ्ती सभी बोले। क्या इमाम अहमद रजा खां का, इमाम अहमद रजा खां का हर एक फतवा चमकता है। इमाम दिल मदीने में है, दिल मदीने में है, तकदीर का हाल अच्छा है, दिल मदीने में है, तकदीर का हाल अच्छा है, सारे नबियों से मोहम्मद का जमाल अच्छा है, मेरी निगाहों में आमिरा बीबी का लाल अच्छा है। उड़ीसा के मुजाहिद का पता क्यों पूछते हो? 24 जनवरी आपको पता है ना, पता है ना, उस दिन जब आप वहाँ जाएंगे तो कहेंगे नदीम फैजी जो शेर पढ़ा था वाकई सच्चा शेर पढ़ा था। शेर क्या है? उड़ीसा के मुजाहिद का पता क्यों पूछते हो तुम? उड़ीसा के मुजाहिद का, उड़ीसा के मुजाहिद पूछते हो तुम? अरे ये है ऐसे वली के दूर से राजा चमकता है, ये है पता क्यों पूछते हो तुम? मुजाहिद का पता क्यों पूछते हो तुम? उड़ीसा के मुजाहिद का पता क्यों पूछते हो तुम? ये है ऐसे वली के दूर से राजा चमकता है। अरे ये मैं मिला पैगाम जमाने को,
عباسی گھرانے سے. دیکھیے حضرات علماء بیٹھے ہیں, بڑا سوچ کے شعر بول رہا ہوں. ملا پیغام زمانے کو عباسی گھرانے سے, ارے ملت جھوم جاتی ہے مجاہد مسکرانے سے. کبھی وہ جیل کے اندر, کبھی وہ جیل کے باہر, رجا کا شیر گھبراتا نہیں ہے قید خانے سے. کہہ دیجئے یا رسول اللہ, اور محبت سے یا رسول اللہ. یہ ہے ایسے ولی کے دور سے روزہ, روزہ چمکتا ہے. یہ ہے ایسے ولی کے دور سے. شیر پہنچاتا ہوں, بالیشور کی سرزمین پہ جب یہ شعر پڑھا گیا, صحیح بتا رہا ہوں, مجمع کھڑا ہو گیا تھا. پرسوں میں نے کلکتہ میں پڑھا, کافی ہنگامہ ہوا. وہ شعر کیا ہے, شعر سنیے, پورا شعر تک پہنچے گا, پہنچنے کے بعد آپ تڑپ جائیں گے. شعر ایسا ہے, پہنچا دوں آپ کو, سنا دوں شعر. کہہ دیجئے یا رسول اللہ, پھر میں شعر دیکھے گا, ایک بار اور کہہ دیں یا رسول اللہ. روزہ چمکتا ہے, روزہ چمکتا ہے, چہرہ چمکتا ہے. ارے کرے یو پی پہ چاہے, کر لے وہ گجرات پر قبضہ. سمجھ گئے آپ, سمجھ گئے, سمجھے بھائی. مصرع ثانی سناؤں, کہہ دیجئے یا رسول اللہ. روزہ چمکتا ہے, چہرہ چمکتا ہے. اب شعر سنیے گا. کرے یو پی پہ چاہے, سچی بات ہوگی تو دیوانہ طلب جائے گا. کرے یو پی پہ چاہے, کر لے وہ گجرات پر قبضہ. کرے یو پی پہ چاہے, کر لے وہ قبضہ. کر یو پی بیچا ہے, کر لے وہ گجرات پر قبضہ. مگر بھارت کی کرسی پر, مگر بھارت کی کرسی پر میرا خواجہ چمکتا ہے. مگر خواجہ کا ہندوستان, ہندوستان کا سنی مسلمان, سرزمین آڑا بستی, نوجوان کمیٹی, جناب کارواں بھائی. مگر بھارت, پڑھیے میرے ساتھ, مگر بھارت کی کرسی پر میرا خواجہ چمکتا ہے, چمکتا ہے, چمکتا ہے. ایک شعر اور سن لیجیے, کہہ دیجیے یا رسول اللہ. اور شعر ایک شعر سنائے, شعر سنائے بھائی, شعر سنیے گا. کوئی ہے فاتح خیبر, کوئی ہے فاتح کربل, کوئی ہے فاتح خیبر, کوئی ہے فاتح کربلا, کوئی ہے فاتح خیبر, کوئی ہے فاتح کربلا. ارے ادھر بابا چمکتا ہے, ادھر بابا چمکتا ہے, ادھر بیٹا چمکتا ہے. زندہ باد, چمکتا ہے, ادھر بابا چمکتا ہے, ادھر بیٹا چمکتا ہے, ادھر بابا چمکتا ہے, ادھر بابا چمکتا ہے.
چاہوں گا میں اگر آپ اجازت دیں گے تو نہ دوں گا. آخری شعر میں پہنچانے جا رہا ہوں, ایسی بارگاہ میں پہنچانے جا رہا ہوں, ایسی بارگاہ میں پہنچانے جا رہا ہوں. اتنی بڑی بارگاہ ہے جہاں سے آپ کو فیض ملتا ہے, جہاں سے آپ کو فیض ملتا ہے, اور جس بارگاہ کی وجہ سے یہ علاقہ آپ کا گاؤں اور یہ پورا علاقہ فیضیاب ہے, اور پورا علاقہ چمک رہا ہے. ہاں پورا علاقہ چمک رہا ہے اور ان بارگاہ کی خوشبو سے پورا علاقہ معطر ہے. اس بارگاہ میں ایک شعر پہنچاؤں, پہنچا دوں, ساتھ دیں گے آپ میرا؟ شعر پہنچاتا ہوں اس بارگاہ میں, ایک شعر پہنچاتا ہوں, سماعت کیجئے, ایک بار کہہ دیجئے یا رسول اللہ. خواجہ چمکتا ہے مگر بھارت کی کرسی پر, میرا خواجہ چمکتا ہے, خواجہ چمکتا ہے, بنے ہیں آج کی شب حضرت اشرف پیا دولہ, بنے ہیں آج کی شب حضرت اشرف پیا دولہ, بنے ہیں آج کی شب حضرت, بنے ہیں آج کی شب حضرت اشرف پیا دولہ, ارے انہیں کے فیض سے یہ آج کا جلسہ چمکتا ہے. زندہ باد, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, فیضان اشرف العلماء, حضور مجاہد ملت, انہیں کے فیض سے یہ آج کا جلسہ چمکتا ہے. ادھر بابا چمکتا ہے, ادھر بیٹا چمکتا ہے, ادھر بابا چمکتا ہے, ادھر بیٹا چمکتا ہے, چمکتا ہے, ایسا بنو دیوانہ غوثِ اعظم.